अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका में सदर ट्रंप बन चुके हैं सदर, और उसके बाद से लेकर कुछ पाकिस्तानी हैं और उसके अलावा कुछ इंडियंस और दीगर वो लोग जो इल्लीगली वहाँ पर रह रहे हैं, उनके लिए ख़तरे की घंटी बज चुकी है। और वो ख़तरे की घंटी ये बजी है कि सज़ाए मौत तक देने का ऐलान कर दिया गया है। इस पूरे मामले में कौन से पाकिस्तानी, कौन से इंडियंस, और क्या आप भी कहीं इसका शिकार तो होने नहीं जा रहे हैं? और अगर आप इस वीडियो को नहीं देख रहे हैं, इस वीडियो को ज़रूर देखिए, और इसमें आपको मालूम होगा, हम रिजवान शहजाद साहब से जानेंगे जो एक्सपर्ट है इस पूरे मामले को लेके, कि आखिरकार इस वक्त वहाँ पर चल क्या रहा है। तो रिजवान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो खबरें आ रही हैं अमेरिका से, ख़ासकर जो पाकिस्तानी, इंडियंस और दीगर लोग वहाँ पर मौजूद हैं, क्या पॉलिसी क्या आई है जिस पर ख़तरे की घंटी बज चुकी है? देखिए फयाज साहब, एक तो ये जहन में रखें कि ये कोई किसी ख़ास नेशनैलिटी के अगेंस्ट नहीं है। उनकी जो भी पॉलिसीज़ हैं वो बेसिकली कह रहे हैं कि मैं इलीगल जो माइग्रेंट्स हैं, इलीगल जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं, तारकीन वतन जो हैं, चाहे उनका ताल्लुक किसी भी मुल्क से हो, मैं उनको वहाँ नहीं रहने दूंगा। और ये बहुत बड़ा फिगर है कि 15 से 20 मिलियन लोग जो हैं वो एस्टिमेटेड हैं कि इतने लोगों को वो अमेरिका से फौरी रिमूव करना चाहते हैं। और वो चाहते हैं कि जैसे वो इक़्तिदार में आएँ, सबसे जो पहले काम है वो इन्हीं जो है कामों में से इसके ऊपर काम शुरू कर दें, जिसको वो कहते हैं कि मास जो है वो डिपोर्टेशन का प्रोसेस जो है मैं शुरू कर दूं। उसके लिए वो आर्मी के इस्तेमाल की भी बात कर चुके हैं, जेलों में डालने की भी बात कर चुके हैं। वो कहते हैं कि मुझे और कोई फोर्सेस की भी ज़रूरत पड़ी मैं वो भी करूंगा। लेकिन जिस तरफ आपने तवज्जो दिलाई है, जो लोगों को सुनने की और समझने की ज़रूरत है, वो बेसिकली उनका एक ऐलान था। वो ऐलान बेसिकली उन्होंने किया था पेंसिल्वेनिया की एक रैली के अंदर, और उसके अंदर उन्होंने जो डिबेट करते हुए, जो अपनी वो जो खिताब करते हुए उन्होंने बात की थी कि मैं जब इक़्तिदार में आऊँगा तो मैं ये भी कोशिश करूँगा या इंश्योर करूँगा कि अगर कोई इल्लीगल बंदा जो अमेरिका में रह रहा है, अगर उसने किसी अमरीकी शहरी के ऊपर कोई अटैक किया या फोर्सेस के बंदे के ऊपर कोई अटैक किया और इस अटैक के नतीजे में उस बंदे की जान चली गई, तो फिर उस शख्स को भी सज़ाए मौत दी जानी चाहिए। ये सिग्निफिकेंट क्यों है, मैं आपको इसकी एक्सप्लेनेशन दे दूं। क्योंकि अमेरिका जो है वो दुनिया भर में ये कोशिश करता है कि यार किसी भी जगह पर अगर डेथ सेंटेंसेस की बात हो रही है, किसी भी मुल्क में अगर ये चल रहा है कि यार इसको सजाए मौत दे दें, उसको दे दें, तो वो कहता है कि ये ना करें। और भी बहुत सारे दुनिया के जो ह्यूमन राइट्स के इदारे हैं वो भी इसको अपोज करते हैं कि ट्रायल में हो सकता है बहुत गलतियाँ हो गई हों, कोई कमी बेशी रह गई हो, तो एक शख्स को जब आप जान से मारने से बेहतर है उसको आप उम्र कैद कर दें, कोई और सज़ा दे दें। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं हम ऑन एंड ऑफ सुनते रहते हैं। लेकिन एक प्रेसिडेंट इलेक्ट जो अभी ऑफिस आएंगे, चार्ज लेंगे, उनकी तरफ से ये कहना कि मैं जब आऊँगा और अगर कोई ऐसा शख्स कि जो इलीगली वहाँ रह रहा है और वो किसी अमेरिकन सिटीज़न के ऊपर या लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के ऑफिशियल के ऊपर अटैक करता है, क्योंकि पता है आपको जब ये मास डिपोर्टेशन का प्रोसेस शुरू होगा तो बहुत खलबली मचने वाली है, बहुत ज़्यादा तिगड़मबाजी हो सकती है। मेजरमेंट ले रहे हैं पहले कि बोलना नहीं, कुसकना नहीं है। हाँ, ज़हन बना रहे हैं कि अगर आप ऐसा कुछ सोचते हैं या ऐसा कोई आपसे अमल सरजद हो जाता है तो फिर आपकी खैर नहीं है, आपको बचत का कोई मतलब एलिमेंट आपको नज़र नहीं आएगा। अमेरिका जैसे मुल्क से सजाए मौत का जो मिलना या उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन होना, वहाँ आप सुनते रहते होंगे, आप भी कोट करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं कि भाई इतने 100 साल के लिए बंदा डाल दिया, विदाउट पेरोल आप बाहर आएंगे, सब कुछ। ये सारी चीज़ें वहाँ कॉमन है, नॉर्मल भी हैं, मतलब ठीक है, नॉर्मल इन अ सेंस कि वो सज़ाओं के हिसाब से। लेकिन सजाए मौत को फिर भी कभी भी आपने नहीं सुना होगा। और तो ये बड़ा डिस्करेज भी करती रही है गवर्नमेंट उनकी। और रिजवान शहजाद साहब, जो वहाँ पर खासकर हमने, ज़ाहिर है हमें तो पाकिस्तानियों से ताल्लुक, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए, ज़ाहिर है लोग बेचारे वहाँ पर गए हुए हैं और किसी न किसी जरिए से वहाँ पर पहुँचे हैं, तो उनको पकड़ेंगे कैसे? क्या कोई उसके लिए मैकेनिज्म बनाया गया, तरीकाकार क्या इख्तियार किया जा सकता है? देखें, उनके पास लॉ में भी काफ़ी गुंजाइश मौजूद है, फिर जितनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनको भी इस्तेमाल करेंगे, इंक्लूडिंग मिलिट्री। अब मिलिट्री का जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आप मुझे बताएं कि फिर कौन सी चीज़ है जो बाकी रह जाती है? मिलिट्री। अब मिलिट्री का जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आप मुझे बताएं कि फिर कौन सी चीज़ है जो बाकी रह जाती है? सदर हैं, ऑल पावरफुल हैं, एक उनका एजेंडा है जिसके ऊपर उनको वोट मिले हैं, पब्लिक सेंटिमेंट उनके साथ है, जितनी उनको एजेंसीज़ की सपोर्ट चाहिए, यानी कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की बात कर रहा हूँ मैं, वो उनको अवेलेबल है। फिर उनके प्लान पे कोई मतलब ऐसा नहीं है कि उनके जो कैबिनेट मेंबर्स हैं वो भी एग्री करते हैं, जो उनके वो बंदे अपॉइंट कर रहे हैं, मिसाल के तौर पे FBI के जो चेयरमैन हैं, जो उनका हेड लगाया, उनको डायरेक्टर लगाया है, वो एक इंडियन गुजराती हैं, ठीक है। अब लेकिन उनके ज़िम्मे भी क्या टास्क है? उनके ज़िम्मे टास्क ये लगाया कि भाईजान आपने आना है और जितने क्रिमिनल गैंग्स हैं माइग्रेंट्स के,
یہ مائیگرنٹ کا لفظ انہوں نے جان بوجھ کے بھی اس میں رکھا ہے. آپ نے اس کو ڈسمینٹل کرنا ہے, ختم کرنا ہے, ایلیمینیٹ کرنا ہے. اور دوسرا کام ان کے ذمہ کیا لگا رہے ہیں؟ دوسرا کام لگا رہے ہیں جی بارڈر پہ جو لوگ میکسیکو بارڈر کے حوالے سے یا اور بارڈرز کے حوالے سے آمد و رفت ہے, چیزیں چل رہی ہیں, اس کے اوپر آپ نے بڑا کنٹرول رکھنا ہے اور چیزیں صحیح کرنی ہیں. تو ان کے پاس یہ اختیارات تمام موجود ہیں, فورسز تمام موجود ہیں, پلان ان کا کلیئر ہے, ان کی پالیسی سٹیٹمنٹس کلیئر ہیں, ان کا ایک اس کو آپ ویژن کہیں یا نہ کہیں, بہرحال ان کا ایک جو ارادہ ہے وہ بالکل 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 روشن ہے کہ یار یہ میں نے کام کرنا ہی کرنا ہے, اس کے لیے چاہے جو بھی ریسورسز مجھے استعمال کریں میں کر گزروں گا. تو یہ کہنا کہ یار وہ نہیں کر سکیں گے یا نہیں ہو پائے گا, کسی حد تک میں اس کو مارجن دے سکتا ہوں, کیونکہ آپ کو جو ہاؤس آف ریپریزنٹیٹیوز ہے یا سینٹ ہے وہاں سے کچھ چیزوں کی شاید اپروول چاہیے ہو, کچھ چیزیں کورٹ میں بھی جائیں گی, کچھ چیزوں کے اوپر جو ہے وہ آبجیکشنز بھی ہوں گے, شور بھی مچے گا, ساری چیزیں ہوں گی. لیکن الٹیمیٹلی آپ کو بھی پتا ہے کہ جب سرکار کچھ کرنے پہ آتی ہے اور کوئی ڈیسیژن لینے پہ آتی ہے تو وہ کر دیتی ہے. تو رضوان صاحب جو آپ کی بات روک رہا ہوں, جو پاکستانی وہاں پر موجود ہیں یا انڈین یا کوئی بھی دوسرا ملک جو انلیگلی آپ جن کو کہہ سکتے ہیں, وہ اگر سوشل میڈیا کا استعمال وہاں پر کر رہے ہیں تو انہیں کیوں وہ بند کر دینا چاہیے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ریز کیا اور بڑا اچھا کویشچن ہے, کیونکہ دیکھیں ان کے پاس ایک تو جب کوئی شخص امریکہ میں داخل ہوتا ہے تو وہ سارا ڈیٹا اس کا ان کے پاس چلا جاتا ہے, وہ لیتے ہیں آپ سے, فارم بھرواتے ہیں آپ سے, ساری چیزیں ان کے پاس موجود ہوتی ہیں. پھر اس کے بعد آپ جہاں جہاں جا رہے ہوتے ہیں, شاپنگ کر رہے ہیں, کچھ اور کر رہے ہیں, تو وہ بھی ڈیٹا آ رہا ہے کہ یار یہ کس کارڈ سے ہو رہا ہے, کس چیز کے اوپر ہو رہا ہے. سب سے جو آسان طریقہ ہے کسی کو مانیٹر کرنے کا یا اس کو ٹریک کرنے کا وہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ وہ کیا کچھ استعمال کر رہا ہے, کیا کچھ ڈال رہا ہے. میں ہر بندہ جو ہے وہ جناب کبھی کسی جگہ گھومنے پھرنے گیا تصویریں ڈال رہا ہے, کوئی اس نے شاپنگ کی ہے تصویریں ڈال رہا ہے, کوئی اور اس نے ویڈیوز ڈال دی ہیں, کوئی اور اس نے اپنے سٹیٹس لگا دیے ہیں. اب جب یہ ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں تو اس بندے کا تھوڑا بہت آئیڈیا ہو جاتا ہے فیئرلی کہ یار یہ بندہ لاسٹ ٹائم کہاں تھا, اس نے یہ چیز کی ہے تو یہ کہاں سے ہم ٹریس کر سکتے ہیں. تو وہ جو اوریجنل ڈیٹا آپ کا موجود ہے ان کے پاس, پھر آپ کا جو سوشل میڈیا پہ ایکٹیویٹی چل رہی ہے, ان تمام چیزوں کو سامنے رکھ کے کسی کو بھی ٹریس کرنا کوئی بہت زیادہ مشکل کام نہیں ہوتا, انلیس کہ کوئی بہت ہی سیف چل رہا ہو کہ جناب نہ وہ کسی سے کوئی بینک ٹرانزیکشن کر رہا ہو, نہ وہ کہیں پر کوئی کارڈ سے ٹرانزیکشن کر رہا ہو کہ جو اس کے نام پر ہو, نہ اور وہ اس طرح کی کوئی چیزیں کر رہا ہو کہ جس پہ ہو. لیکن پھر بھی کیمرے موجود ہیں, بہت ساری چیزیں موجود ہیں اور سسٹم ایسے موجود ہیں کہ آپ کو انٹیلیجنس, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے بھی ٹریس اینڈ ٹریک کیا جا سکتا ہے. تو میں ایک ہی ایڈوائز کروں گا, آپ اپنا ریکارڈ کلیئر رکھیں, آپ اپنے ڈاکیومنٹس جو بھی آپ کے اگر پینڈنگ کوئی چیزیں پڑی ہیں وہ فوری سے پیشتر جو ہے اس کو جو ہے وہ آن لائن جتنے بھی آپ کے فورمز ہیں اس کے اوپر اپڈیٹ کر دیں. کیونکہ آپ کی طرف سے اگر چھوٹی سی بھی کوئی کوتاہی رہ جاتی ہے, مثال کے طور پہ اگر آپ ہوم ایڈریس بھی اپنا اپڈیٹ نہیں کرتے ہیں کہ آپ پچھلے 5-7 سالوں میں 2 سالوں میں کہاں کہاں رہے ہیں, تو یہ بھی آپ کے لیے مصیبت کا باعث بن سکتا ہے. تو سوشل میڈیا اینڈ آل دیز اسمال تھنگس یہ ساری میٹر کرتی ہیں اور آپ کو ان چیزوں کے اوپر میری ایڈوائس یہ ہے کہ میرا مشورہ بھی یہی ہوگا, ریکویسٹ بھی یہ ہوگی کہ آپ ان چیزوں کو انشور کریں کہ آپ کے اینڈ پہ چلے, بہت شکریہ. دیکھیں آپ کو مقصد کو ڈرانا نہیں تھا بلکہ آپ کو گائیڈ کرنا تھا, اور جو وہاں پر اس ٹائم معاملہ چل رہے ہیں اس پہ ہم بات پہلے بھی کرتے رہتے ہیں. ہم آپ کو پتہ ہے امریکہ میں بسنے والے جو پاکستانیوں کے کیسز ہیں ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. تو یہ ایک خبر آ رہی تھی تو میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ اس کو ڈسکس کرتا ہوں اور شیئر کرتا ہوں. رضوان شہزاد صاحب کو ہم سامنے لے کے آئیں تاکہ یہ خود بھی ان کا کیونکہ اپنا چینل ہے اور بڑا اچھا یہ گائیڈ کرتے ہیں, جو خاص کر امریکہ میں بسنے والے لوگ ہیں ان کے لیے یہ بڑا اچھا کام کریں. تو میں نے سوچا کہ آپ کو فرسٹ ہینڈ انفارمیشن جو ہے وہ دلوائی جائے. رضوان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.